आदाब। लखनऊ डायरी में आपका इस्तकबाल है। आज मैं आपके सामने अवध के चौथे नवाब आसिफुद्दौला की मुख्तसर तारीख पेश कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाइए। 1775 में नवाब शुजाउद्दौला के इंतकाल के बाद उनके बेटे आसिफुद्दौला अवध के चौथे सूबेदार मुंतखब हुए। नवाब आसिफुद्दौला की विलादत 1748 में हुई थी। नवाब का बचपन दिल्ली के शाही दरबार में बड़ी शान व शौकत से गुजरा। उनको शहंशाह दिल्ली ने आसिफुद्दौला का खिताब दिया था। अवध की सूबेदारी मिलने से पहले नवाब आसिफुद्दौला मुगलिया सल्तनत में शाही तोपखाने के इंचार्ज और दीवान ख़ास के अफसर भी थे। इसके अलावा राजा बेनी बहादुर के साथ वजारत का काम भी देखते थे। 1770 में नवाब आसिफुद्दौला की शादी दिल्ली दरबार के अफसर नवाब निज़ामुद्दौला खाना की बेटी और नवाब वज़ीरुल मुल्क कमरुद्दीन खान की पोती शमसुन्निसा बेगम से हुई थी। इस शादी में नवाब शुजाउद्दौला ने 26 लाख रुपए खर्च किए थे। नवाब आसिफुद्दौला को भी अपने अजदाद की तरह फ़ौजी ताकत रखने का शौक़ था। उन्होंने अपने अजदाद के नक्श कदम पर चलते हुए अपनी फ़ौज को तरबियत देना शुरू किया। उनकी ये कोशिश कंपनी सरकार को एक आंख न भाई। अंग्रेज़ों ने अपनी हिकमत अमली को जामा पहनाने के लिए रेजिडेंट जॉन ब्रिस्टो की मार्फत नवाब आसिफुद्दौला से सन 1775 में एक अहदनामा किया, जिसके तहत नवाब को अपनी फ़ौज की जगह कंपनी सरकार की फ़ौज को अवध में रखना करार पाया और अंग्रेज़ी फ़ौज को ही अवध के तहफ़्फ़ुज़ का ज़िम्मेदार भी बनाया गया और इसका सालाना खर्च 2,60,000 रुपये हुकूमत अवध की ज़िम्मेदारी में डाल दिया गया। इस इक़रारनामे में यह भी लिखा गया कि नवाब आसिफुद्दौला किसी भी अंग्रेज़ या गैर मुल्की को कंपनी सरकार की इजाज़त के बग़ैर मुलाजिम नहीं रखेंगे, किसी दूसरी हुकूमत या मुग़ल शहंशाह से ताल्लुक़ात भी नहीं रखेंगे। इस तरह अवध में अंग्रेज़ों की दखलंदाजी बढ़ गई। वैसे तो बक्सर और कड़ा जहानाबाद की लड़ाइयों के बाद ही अंग्रेज़ों ने अवध में दखल देना शुरू कर दिया था, मगर वो नवाब शुजाउद्दौला के मंसूबों को अच्छी तरह समझते थे। इसलिए उन्होंने नवाब आसिफुद्दौला के तख्त नशीं होते ही सबसे पहले उनकी फ़ौजी मसरूफियात पर पाबंदी लगाने का काम किया। सन 1775 में ही नवाब आसिफुद्दौला ने अवध की राजधानी फैज़ाबाद से लखनऊ मुंतकिल कर दी थी। अवध की तारीख़ पर लिखी गई किताब क़ैसरुत्तवारीख़ के मुताबिक अवध की राजधानी फैज़ाबाद से लखनऊ ट्रांसफ़र करने की वजह नवाब आसिफुद्दौला की अपनी माँ और दादी से नाराज़गी थी, क्योंकि नवाब आसिफुद्दौला अपने बाप के पूरे ख़जाने पर कब्ज़ा करना चाहते थे। उनकी माँ और दादी ने उनको ऐसा करने नहीं दिया। माँ और दादी से नाराज़गी की वजह से नवाब फैज़ाबाद से लखनऊ चले आए। 1776 में नवाब आसिफुद्दौला ने लताफ़त अली ख़ान नामी अपने एक वफ़ादार शख्स को दिल्ली दरबार में अपना सफ़ीर बनाकर भेजा था। इसी साल नवाब के मुकर्रर करदा नायब वज़ीर मुख्तारुद्दौला का कत्ल हो गया, तो उनकी जगह हैदर बेग नायब वज़ीर मुंतखब हुए। हसन रज़ा ख़ान को उनका असिस्टेंट बनाया गया और राजा टिकैत राय हसन रज़ा ख़ान के पेशकार बनाए गए। दूसरी तरफ अवध में जॉन ब्रिस्टो को रेजिडेंट की पोस्ट से हटा दिया गया। उनकी जगह नेथलीन मिडिल्टन को नया रेजिडेंट बनाया गया। धीरे धीरे ईस्ट इंडिया कंपनी ने अवध पर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया, जिसके तहत अवध में अंग्रेज़ी फ़ौज की तादाद बढ़ा दी गई और इसका खर्च भी नवाब पर डाल दिया गया, जिसकी वजह से ख़जाना शाही पर बुरा असर पड़ने लगा। अंग्रेज़ों का मंसूबा था कि इस तरह अवध की इक़्तिसादी ताकत को कमज़ोर बनाया जाए। कंपनी सरकार की रोज़ ही कोई न कोई डिमांड नवाब के सामने पेश की जाने लगी, जिसकी वजह से नवाब आसिफुद्दौला बहुत परेशान रहने लगे। मजबूर होकर नवाब आसिफुद्दौला ने गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग को ख़त लिखा कि वो ज़रूरत से ज़्यादा अवध में तैनात अंग्रेज़ी फ़ौज को अवध से हटाकर फ़ौजियों की तादाद को महदूद कर दें, मगर 2 साल तक इस इल्तिजा पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। 19 सितंबर 1781 में चुनारगढ़ में नवाब आसिफुद्दौला और वारेन हेस्टिंग के दरमियान एक मुआहदा हुआ। इस मुआहदे के मुताबिक ये तय पाया कि अवध में एक ब्रिगेड और एक रेजिमेंट फ़ौज को छोड़कर बाकी फ़ौज वापस बुला दी जाए। जिस वक़्त ये समझौता हुआ, कंपनी की माली हालत ठीक नहीं थी, इसलिए वारेन हेस्टिंग ने नवाब से 70 लाख रुपए का मुतालबा किया और ये भी कहा कि नवाब के ऊपर 1775 से अब तक कंपनी का 2 करोड़ 30 लाख रुपया बकाया चला आ रहा है। नवाब आसिफुद्दौला ने इतनी बड़ी रकम देने से इनकार कर दिया तो वारेन हेस्टिंग ने एक घिनौनी चाल चली
جس کے مطابق اس نے ایک جھوٹا الزام یہ لگایا کہ انگریزوں اور بنارس کے راجہ چیت سنگھ کے بیچ ہونے والی لڑائی میں نواب کی والدہ اور دادی نے چیت سنگھ کا ساتھ دیا تھا۔ اس جھوٹے بہانے سے وارن ہیسٹنگ نے شہر فیض آباد پر فوج کشی کر دی۔ نواب بہو بیگم صاحبہ کا خزانہ لوٹ لیا گیا۔ لوٹ میں انگریزوں کو 1,20,00,000 روپے کی رقم ہاتھ لگی۔ نواب آصف الدولہ کو انگریزوں نے کبھی سکون سے نہیں بیٹھنے دیا۔ روز کوئی نہ کوئی مانگ یا معاہدہ ان کے سامنے رکھ دیا جاتا تھا۔ نواب کے درباری بھی انگریزوں کی ہاں میں ہاں ملانے میں مجبور تھے اور وہ اس میں اپنی بھلائی سمجھتے تھے۔ انگریزوں کی بڑھتی ہوئی طاقت سے نجات پانے کا راستہ تلاش کرتے ہوئے نواب کے وفادار وزیر راجہ جھاؤ لال نے کابل کے حکمران شاہ زمان شاہ، مراٹھا سردار سندھیا پٹیل اور آرکاٹ کے حاکم نواب علی خان وغیرہ سے خط و کتابت شروع کی۔ اس خط و کتابت کی مخبری بالک رام کی معرفت انگریزوں کو ہو گئی۔ ریزیڈنٹ نے نواب کی خدمت میں عرض کیا کہ حضور کا دشمن ہمارا دشمن اور ہمارا دشمن حضور کا دشمن، یہ شرط آپ کے والد کے زمانے سے عہد نامے میں درج ہے۔ نواب نے جب اس قول کی تصدیق کر دی تو ریزیڈنٹ نے کہا کہ آپ کا وفادار وزیر راجہ جھاؤ لال آپ کی خیر خواہی اور انگریزوں کی جڑوں کو کھودنے میں لگا ہوا ہے، جس کا ثبوت وہ خط ہے جو اس نے انگریزوں کے دشمنوں کو لکھا ہے۔ اس کے بعد ریزیڈنٹ نے راجہ جھاؤ لال کی گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ مجبور ہو کر نواب نے راجہ جھاؤ لال کی گرفتاری کی اجازت دے دی۔ انگریز راجہ جھاؤ لال کو ان کے عزیز و اقارب کے ہمراہ گرفتار کر کے پٹنہ لے گئے اور انہیں مرتے دم تک وہیں قید رکھا۔ نواب آصف الدولہ کے دور میں کوئی بڑی فوجی کارروائی تو نہیں ہوئی، بلکہ انگریزوں کی ریشہ داوانیاں ضرور بڑھ گئیں۔ وہ تمام رجواڑے، زمیندار وغیرہ جو نواب سعادت خان کے زمانے سے نافرمان تھے مگر نواب سعادت خان کے خوف کی وجہ سے سر نہیں اٹھا پا رہے تھے، اب انگریزوں کے وفادار بن گئے تھے اور نواب آصف الدولہ کے خلاف انگریزوں کا ساتھ دے رہے تھے۔ اودھ میں نواب آصف الدولہ کو ایک ایسے دشمن سے مقابلہ کرنا تھا جو ان کا دوست بن کر نقصان پہنچا رہا تھا، اور اس دشمن کی مددگار وہ لوگ تھے جو بظاہر حکومت کے دوست تھے۔ انگریزوں نے نواب آصف الدولہ کو سکون سے حکومت کرنے کا موقع ہی نہیں دیا، اس لیے انہوں نے اپنا وقت تعمیری کاموں میں لگانا شروع کر دیا۔ ایک سے ایک شاندار عمارتیں تعمیر ہوئی۔ 1784 میں اودھ میں قحط پڑا۔ پریشان حال عوام کو روزگار دینے کی غرض سے نواب آصف الدولہ نے لکھنؤ میں ایک امام باڑہ بنوانا شروع کیا، جو آج بڑے امام باڑے کے نام سے مشہور ہے۔ اس عمارت کا نقشہ کفایت اللہ شاہ جہاں پوری نے بنایا تھا۔ اس امام باڑے کو بنانے میں 6 سال لگے اور تعمیر کا کام دن رات چلتا رہا۔ جن لوگوں کو روشنی میں کام کرنے سے شرم آتی تھی وہ رات کے اندھیرے میں مشال کی روشنی میں کام کرتے تھے۔ اس طرح 22,000 افراد نے مل کر دن رات کام کر کے امام باڑے کی بلڈنگ کو مکمل کیا، جس کا خرچ تقریباً 50 لاکھ روپے بتایا جاتا ہے۔ 1790 میں امام باڑہ بن کر تیار ہوا۔ اسی سال کوٹھی بیبیا پور، رومی گیٹ، چہار باقی کوٹھیاں بھی بن کر تیار ہوئیں۔ شہر فیض آباد سے ایک بڑی آبادی نے لکھنؤ کی طرف ہجرت کی اور لکھنؤ میں آ بسی۔ دہلی اور آگرہ سے بھی اہل فن لکھنؤ آنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے لکھنؤ اہل فن کے لیے جنت بن گیا، جس کی سرپرستی نواب آصف الدولہ کر رہے تھے۔ اب میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ نواب آصف الدولہ کے سلسلے کی دوسری قسط جلدی پیش کی جائے گی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔